अस्सलाम वालेकुम। देखो सोचो के साथ मैं हूं डॉक्टर सादिया कमाल। हमारे मुल्क की 63% आबादी का हिस्सा यूथ पर मुश्तमिल है और मौजूदा हुकूमत जब तब्दीली का नारा लेकर आई तो सबसे पहले जो वेलकम किया उन्हें हमारी यूथ ने किया। जब 2013 के इंतखाबात हुए तो उसमें हमने देखा कि किस तरह के रिजल्ट आए और उन रिजल्ट के बाद पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हमने देखा कि जब उनके घरों में पूछा गया कि वोट किसको किया है तो हर घर में से ये आवाज़ आई कि हर सियासी पार्टी को वोट किया गया था। उनकी यूथ ने घर वालों को भी मजबूर किया कि आपने तब्दीली को वोट देना है और बड़ी बड़ी सियासी जमातें थीं हमने देखा, लेकिन वो सब सियासी जमातें हार गई, उन्हें शिकस्त हो गई और उस शिकस्त के बाद यूथ ने जहाँ पे जाके अपना वोट रखा उसका पलड़ा हो गया भारी और आपने देख लिया कि वो हुकूमत में आए। लेकिन हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ बड़ी बड़ी सियासी जमातें रही हैं और यूथ अफेयर्स मिनिस्ट्री हम देखते हैं कि पिछले वक्त में जो डिक्टेटर थे, आमिर थे परवेज़ मुशर्रफ, उन्होंने उसको स्टार्ट किया और वहाँ पर नेशनल यूथ असम्बली जो है बहुत सारे नौजवान हमें उसमें नज़र आए और उन्होंने बहुत काम किया, मुतहरिक भी नज़र आए। उसके बाद पीपल्स पार्टी आती है और पीपल्स पार्टी के बाद नून लीग और फिर PTI। तो हम आज जानेंगे, हमारे साथ यहाँ पर कॉलमिस्ट मौजूद हैं, यूथ की इन्होंने नुमाइंदगी की है, बेहतर तौर पर तबसरा करते हैं, तज़ियाकार हैं और इंग्लिश पेपर में लिखते भी हैं। सैयद शाहज़ेब हैदर हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। सैयद शाहज़ेब हैदर, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया कि आपने अपना वक्त दिया। तो सैयद शाहज़ेब हैदर, किस तरह से आप इस सारी सूरत हाल को देखते हैं? 2013 के इलेक्शन भी हुए तो उसमें भी आप क्या समझते हैं कि यूथ ने अपना क्या किरदार अदा किया? जी बिल्कुल, मैं सबसे पहले आपकी उस बात से आगाज़ करना चाहूँगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि हम भी वो उसी सफ़र में थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, जिन्होंने अपने घर में सब बूढ़ों को, नौजवान को और इर्द गिर्द अपने पूरे मोहल्ले को इस बात पे एग्री किया था कि हाँ अब ये वक्त आ गया है तब्दीली का और अब नौजवान नस्ल की आवाज़ सुनी जाएगी। तो हम सब यूँ करते हैं कि हम सब मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पावर में लेके आते हैं। जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा इसका पस मंज़र बयान करना चाहूँगा जो कि बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल। कि जनरल मुशर्रफ साहब ने जो यूथ अफेयर्स की मिनिस्ट्री बनाई थी, उन्होंने पाकिस्तान की जितनी नौजवान नस्ल, जो कि अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि 63% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन, देखें इसका आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लीजिए कि 63% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन जो है वो पाकिस्तान की, वो तो निगलेक्ट हो रही है थॉरली। हमारी पिछली 4 हुकूमतें उसको डिलीवर करने में नाकाम रही बुरी तरह से। अब अगर हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब एक नैरेटिव लेके आए कि हम यूथ के ज़रिए तब्दीली लाएंगे और यूथ को फिर उस तब्दीली का हिस्सा बनाएंगे, तो जब हम देखते हैं कि इलेक्शन हुए और इलेक्शंस में सबसे मेन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल होता है वो टिकट्स की डिस्ट्रीब्यूशन का होता है। तो जब टिकट्स की डिस्ट्रीब्यूशन की बात आई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिर्फ और सिर्फ हमारी जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होते हैं उसमें जो यूथ का एक काउंसलर होता है उससे बढ़ के यूथ को कोई अहमियत नहीं दी। किसी भी जगह पे, किसी भी ओहदे पे आपको कोई नौजवान नज़र नहीं आएगा। सबसे ज़्यादा मज़ाइका खेज़ बात हमें बाद में ये नज़र आई कि हमें सिर्फ और सिर्फ क्या पिछली तमाम जमातों ने और अभी मौजूदा दौर की इस जमात में, आप PTI की बात कर रहे हैं कि नौजवान की बात, जो मुराद सईद हैं, देखें मुराद सईद इज कैन नॉट बी द ओनली एग्जांपल ऑफ 63% ऑफ द पॉपुलेशन। अब देखिए ना, 63% की बहुत बड़ी तादाद है जो एग्जैक्ट अगर आपको मैं फिगर्स में बताऊं तो 13 करोड़ से भी ज़्यादा है। क्या एक इंसान 13 करोड़ की नुमाइंदगी करेगा? अच्छा शाहज़ेब, ठीक है, आप जो बात कर रहे हैं इसमें, हालांकि हमने तो जो देखा, मैं अगर एज जर्नलिस्ट बात करती हूँ तो मुझे तो ये लगता है कि PTI ने ऐसे लोग, बहुत सारे नए चेहरे शामिल भी किए अपने साथ, जो कि बात कर सकते थे, जो हक और सच में फ़र्क जो है वो झूठ और बातिल में रख सकते थे। उन सब को उन्होंने उस तरह से नुमाइंदगी दी जो कि पिछली जमातों ने नहीं दी थी। और पिछली जमातें जो हैं उनका भी ये एलिगेशन आता है कि जो सियासी सूझबूझ रखने वाले तजर्बाकार जो लोग होते हैं, आप नहीं समझते शाहज़ेब कि ये ठीक है यूथ है, लेकिन बहुत सारे लोग जिस तरह की सूझबूझ रखते हैं उनको उन अहम ओहदों और उन पर उन मकामात पर होना चाहिए। मैं इसमें अर्ज़ करता हूँ, हमें देखना ये चाहिए कि हमारे मुल्क में आज तक तरक्की की राह में जो रुकावट रही है उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है। अगर आप हमारी जो हमसे पिछली जनरेशन है जिन्होंने आज तक हमारी जो कमान है उसको संभाल रखा है,
ان کی جو میجورٹی ریزن آف دا ڈسکوالیفیکیشن کہیں یا آپ کہیں کہ ہمارے کچھ بھی صحیح طرح سے آج تک پاکستان میں نہیں ہو پایا، وہ ان کی ایجوکیشن کا تھوڑا سا فقدان تھا. اب ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اتنی ٹیکنیکل، اتنی ایکسپرٹ، اتنی ایجوکیٹڈ ہے کہ وہ ہر طرح کی بھاگ دوڑ کو سنبھال بھی سکتی ہے اور وہ قابلیت بھی رکھتی ہے کسی بھی میدان میں حصہ لینے کے لیے. اب جب آپ اس طرح سے ہم سوچیں گے کہ پاکستان کے جو ایکسپرٹ لوگ ہیں یا جو ایکسپیرینس لوگ ہیں، ہم وہ پاکستان کی نوجوان نسل کو آگے آنے ہی نہیں دیں گے اس بنیاد پہ کہ وہ ایکسپرٹس ہیں، وہ ایکسپیرینسڈ ہیں، تو پھر تو اس طرح کبھی بھی کنورژن نہیں آئے گی. پھر وہ پاکستان کے جو نوجوان نسل جو 13 کروڑ کی تعداد رکھتی ہے، وہ صرف زندہ باد اور مرد آباد کے نعرے لگانے کے لیے رہ جائے گی یا پھر جلسوں میں کرسیاں وغیرہ لگانے کے لیے رہ جائے گی. تو یہ بتائیں کہ جب پرویز مشرف نے اس کا آغاز کیا یوتھ افیئرز منسٹری، تو اس وقت آپ بہت زیادہ ایکٹیو تھے اور نیشنل یوتھ اسمبلی جو بنائی گئی اس میں بھی جو تھے ینگسٹر، انہوں نے کیا رول ادا کیا؟ جنرل مشرف صاحب نے جب پاکستان کی یوتھ افیئرز کی منسٹری قائم کی تو انہوں نے سب سے پہلے یہ دیکھا کہ ہماری یوتھ کو سب سے زیادہ ریکوائرڈ کیا چیز ہے پاکستان کے. تب انہیں احساس ہوا کہ پاکستان کی نوجوان نسل کو ایجوکیشن کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. پھر انہوں نے فورن سے اس میں بہت سروسز لیں. فورن کنٹریز سے جو انہوں نے اسکالرشپس کے پروگرامز تھے وہ اتنے زیادہ تھے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، جو آج بھی نہیں ہے اپنے. تو ہماری یوتھ نے اس سے فائدہ اٹھایا، اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا. ہماری نوجوان نسل باہر گئی، انہوں نے اسکل حاصل کی، انہوں نے تعلیم حاصل کی، وہ واپس آئے، انہوں نے ملک کو سرو کیا. اس کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے وہ منسٹری ہی ڈیزالو کر دی اٹ سیلف، اور اس منسٹری کا جو بجٹ تھا وہ ناقابل بیان. کیا جواز بنایا گیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی تو کہتی ہے میں تو کمزوروں کی اور ان کی بات کرتی ہوں ہمیشہ، تو اس نے یوتھ کو کیوں بند کر دیا؟ انہوں نے اس کی امپورٹنس کو صرف اپنے جو نوجوان جیالے تھے ان کو نے اس تک محدود کر دیا. ایسے ہی جب پاکستان مسلم لیگ کی گورنمنٹ آئی انہوں نے بھی اس پہ کوئی خاص توجہ نہیں دی. پھر جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی تو ہمیں ایک نئی امید جاگی کہ چلو اب نوجوان نسل کی سنوائی ہونے کا وقت آ گیا ہے. لیکن انفارچونیٹلی آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایوانوں میں تو دور کی بات، ہماری لوکل گورنمنٹ جو ہے، لوکل باڈیز جو ہیں، ان کے الیکشنز میں بھی کوئی کی پوسٹ کسی نوجوان نسل کو میں سے کسی کی ریپرزینٹیٹیو کو نہیں دی گئی. رہ گئی نیشنل یوتھ اسمبلی کی بات. نیشنل یوتھ اسمبلی ایک ایسا ادارہ ہے جو 2010 میں پاکستان کی نیشنل اسمبلی کی اجازت سے موک پارلیمنٹری سیشن کنڈکٹ کرنے کے لیے بنائی گئی. ہمیں پاکستان، مجھے ایگزیکٹلی یاد پڑ رہا ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے ہمیں گورنمنٹ میں اجازت دی کہ آپ ہمارا نیشنل اسمبلی کا کمیٹی روم نمبر 2 ٹیک اوور کریں اور اس میں اپنے تمام تر سیشنز، آپ موک پارلیمنٹری سیشنز کنڈکٹ کریں. آپ نوجوان نسل کو لیڈرشپ کی کوالٹیز دے سکتے ہیں، ان کی ٹریننگ پروگرامز کریں. یہ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے آپ سے کہا. جی، اس وقت انہوں نے کہا. پھر اس کے اوپر بھی پراپرلی امپلیمنٹ اس لیے نہیں ہو سکا کہ انہوں نے ہمیں فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی. صرف محض بات کی، اعلان کیا، اس کا کوئی نوٹیفیکیشن، کوئی اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. ہم بہت حد تک اس وقت ان کو پرسیو کرتے رہے. جب بعد میں گورنمنٹ پاکستان مسلم لیگ نواز کی آئی تو ہمارے جو اسپیکر نیشنل اسمبلی تھے انہوں نے ایک پراپر نوٹیفیکیشن ایک تو ہمیں جاری کی. پھر انہوں نے ہمیں فیسلٹیز پرووائڈ کی، ساتھ انہوں نے ایک بجٹ بھی اناؤنس کیا جس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوا. اس کے ساتھ پھر ہم نے نوجوان نسل کی، ہمارے جو صدر ہیں پاکستان نیشنل یوتھ اسمبلی کے حنان علی عباسی صاحب، انہوں نے دن رات کوششیں کی. انہوں نے کمر توڑ کوشش کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے کہ پاکستان کی اس وقت 131 اضلاع میں نیشنل یوتھ اسمبلی پرو ایکٹیولی کام کر رہی ہے. ہر ضلع میں پاکستان نیشنل یوتھ اسمبلی کے 300 ایکٹیو ممبرز ہیں اور پھر ان کے ساتھ نیچے سبسیڈری ممبرز بھی ہیں جو سارے کے سارے گریجویٹس ہیں یا پھر پوسٹ گریجویٹس ہیں. آپ یہاں سے اندازہ کر لیجئے کتنی بڑی کھیپ پاکستان کی اس وقت بیکار بیٹھی ہوئی. اچھا، تو شاہ زیب اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ موجودہ حکومت نے ٹائیگر فورس بنائی ہے جو اس وقت کرونا حالات چل رہے ہیں، اس میں ٹائیگر فورس ہے. اس میں دیکھیں تو کتنے ہیں ہمارے جو نوجوان ہیں انہوں نے رجسٹرڈ بھی کروایا ہے جس میں ایز والنٹیئر وہ کام کرنے کو تیار ہیں، جس میں ڈاکٹرز کی ٹیمیں بھی موجود ہیں. تو ٹائیگر فورس کو آپ کس طرح سے، اس کا کیا کام ہے بنیادی طور پر؟ کیا راشن دینا یا اس کے علاوہ کیا ہے؟ اور آپ نے رضاکارانہ طور پہ کام کرنا ہوگا، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ نوجوانوں میں اس سے کوئی ایکسپوجر ہوگا؟ کیا فائدہ ہے نوجوانوں کا اس میں؟ دیکھیں، جہاں تک ٹائیگر فورس کی بات ہے، ایک تو یہ ایک ایمرجنسی سروس فورس ہے. یہ کوئی نیشنل لیول کی کوئی کنٹینیوٹی اس کی باقی نہیں رہے گی. جب یہ ہمارا ایک کرائسس جو کرونا کرائسس ہے یہ ختم ہو جائے گا تو اس سے عین ممکن ہے کہ ٹائیگر فورس کو بھی
डम कर दिया जाए। तो वो तो यकीनन हो जाएगा, वो तो आर्जी है। तो मुस्तकिल तौर पे आप इसका क्या हल देख रहे हैं? दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि मैं इस कदम को बहुत ज़्यादा सराहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उसकी वजह ये है कि कोई भी इंसान अपनी जान से ज़्यादा अजीज किसी चीज़ को नहीं रखता। अगर वो अपनी जान, कोई नौजवान हथेली पे रख के वॉलंटियर कर रहा है, उसके एवज वो कोई पैसे भी नहीं लेगा, और वो पाकिस्तान के लिए, नौजवान नस्ल के लिए, या हमारे जितने भी पब्लिक है उसके लिए अपनी जान हथेली पे रख के आगे आ रहा है, तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। जी, बाकी ये तो बहुत बड़ी बात है कि काबिल तहसीन होगा ये जज्बा कि आप अपनी जान को जो है हथेली पे रख के लोगों का ये काम करें इस तरह से। लेकिन शाहज़ेब ये बताइएगा, आपने कहा कि ये आर्जी होगी, मुस्तकिल नहीं होगी, तो बीच में मैंने आपके जवाब में ही सवाल कर दिया था, तो आप इस वक्त सजेस्ट क्या करेंगे आपके इस वक्त, क्योंकि आपका ये अच्छा है कि आप मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ आपका तजुर्बा भी रहा है और आप एक्टिव मेंबर भी इसके रहे हैं, तो आगे के लिए अब इस पीटीआई हुकूमत को आप क्या सजेशंस दे रहे हैं कि वो यूथ से मुस्तकिल तौर पर किस तरह से काम ले जो कि मुल्क के लिए भी मुफीद हो और यूथ के लिए भी कोई काम हो सके? देखिए, इस वक्त हमारे पास एक बहुत ही सुनहरी मौका मौजूद है जिससे हम काम ले सकते हैं, और वो है हमारी लोकल बॉडीज़। पाकिस्तान पूरे के अंदर इस टाइम लोकल बॉडीज़ मौजूद हैं जो कि बिल्कुल गैर फ़ाल हैं, जिनके पास बजट नहीं है, जिनके पास कोई सर्विसेज नहीं है, जो किसी भी तरह से बिल्कुल एक लागत इदारे के तौर पे काम कर रहे हैं। उसमें जो हमारे नौजवान नस्ल के यूथ के काउंसलर्स हैं, जो हर गली हर मोहल्ले को ऑब्जर्व भी कर रहे हैं, उसके प्रॉब्लम से भी अवेयर हैं, उनको प्रॉपर्ली इन्फोर्स किया जाए, उनको प्रॉपर्ली एम्पावर किया जाए, उनको फंड्स दिए जाएँ, उनसे काम लिया जाए, उन्हें एक टास्क दिए जाएँ कि कैसे वो अपनी पॉवर्टी एलिविएट कर सकते हैं इस कंट्री के अंदर से, कैसे वो नौजवान नस्ल के काम आ सकते हैं, लोगों के, नौजवानों के जो मसाइल हैं जो इलाके से इलाके पे वेरी करते हैं। देखें, एक बंदा जो थर का नौजवान है और एक इस्लामाबाद का रहने वाला नौजवान है, इसमें बड़ा फ़र्क है, उनके प्रॉब्लम्स डिफरेंट हैं, उनके इलाके के लोग ही उनके प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करके और उन्हें ख़त्म कर सकते हैं। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि लोकल बॉडीज़ का जो वादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब ने किया था, उस पर वो मुकम्मल तौर पर पूरे उतरें और जितना भी उनसे हो सकता है वो इसको ऑब्लाइज करें और इनको फेस करें। जी, बहुत शुक्रिया सैयद शाहज़ेब हैदर, आप आए और आपने इतनी अहम गुफ्तगू की। जी बिल्कुल, जिस तरह से सैयद शाहज़ेब हैदर ने बताया कि वज़ीर आज़म को चाहिए कि अपना किया गया वादा जो है वो निभाएं। जिस तरह से ये नौजवान क़यादत तब्दीली लेके आई मुल्क की तारीख़ में पहली मरतबा, इस तरह से वो आगे भी तब्दीली लाने का जज्बा रखती है, तो ज़रूर हमें यकीन है कि इस पर ज़रूर अमल दरामद होगा। इसके साथ ही अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया कमाल को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।